अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप तमाम सहाफ़ी बिरादरी को और तमाम मीडिया के अफराद को सबसे पहले मैं आप हज़रात का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप हज़रात ने अपनी दिलचस्पी से अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तशरीफ़ लाए। एक अहम मौजू आप हज़रात से डिस्कस करनी है जो पूरी कौम को जिसके मुताल्लिक़ फ़िक्रमंद होनी चाहिए और जिसके मुताल्लिक़ हम आज गुफ्तगू कर रहे हैं। असल में ये है कि कोविड-19 का जो पेंडेमिक आया है, जो कोरोना के जो दौर गुज़िश्ता 1.5 साल से चल रहा है, उसमें गोया इंसानी ज़िंदगी का हर सेक्टर, चाहे वो समाजी एतबार से हो, इक़्तिसादी लिहाज से हो, सियासी लिहाज से हो, हर सेक्टर मुतासर हुआ और हर सेक्टर के जो ज़रूरी और अहम अफराद रहे वो अपने अपने सेक्टर और अपने अपने हलक़े के अंदर उसको असरनो कैसे डेवलप करें और किस तरीक़े से उसको फिर से अपने रूटीन पर लाएं, उस बारे में फ़िक्रमंद हुए। उसके मुताल्लिक़ दानिश्वरों को बुलाया गया, उसके मुताल्लिक़ अहम लोगों को बुलाया गया, वेबिनार्स हुए, सेमिनार्स हुए, मीटिंग्स हुए और फिर नए सिरे से असरनो उसका यानी खद्दोखाल उसकी तमाम चीज़ें नए तौर पर उसके मुकर्रर हुए और बाज़ाब्ता तौर पर हर सेक्टर अपने आप को डेवलप करने की कोशिश कर रहा है। जहाँ पर बहुत सारे सेक्टर मुतासर हुए उसके अंदर तालीमी शोबा, पूरे हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया भर के अंदर तालीमी शोबा एजुकेशन फील्ड बहुत ज़्यादा मुतासर हुई। और तालीम एक ऐसी चीज़ है कि पूरी दुनिया के अंदर सब यानी हर कौम की रीढ़ की हड्डी और इंतहाई बैकबोन समझी जाती है। पैसा ख़त्म होता है तो फिर आ जाता है, लेकिन एजुकेशन अगर डिसकंटिन्यू हो जाता है या उसके अंदर गैप आ जाता है तो कौमें बहुत ज़्यादा पीछे हो जाती है। तो बात दरअसल ये है कि एजुकेशन की फ़ील्ड में जो खला और जो प्रॉब्लम्स आए उसके ऊपर भी एजुकेशन जहाँ पर मॉडर्न एजुकेशन है, मॉडर्न एजुकेशन और असली तालीम के इदारे अपने तौर पर बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हुए इब्तदाई दौर से। यानी जैसे ही कोरोना इब्तदाई वक्त में आया और लॉकडाउन हुए और पेंडेमिक पूरे यानी स्कूल्स कॉलेजेस जब बंद हुए, उसी वक्त से वो फ़िक्रमंद हुए, उस बारे में तजावीज़ लिए, उस बारे में रिसर्च हुआ, उसके लिए ऑनलाइन एजुकेशन का एक नया सिस्टम दरियाफ़्त हुआ, उसके ऊपर फ़वाइद कितने हुए, नुकसानात हुए, वेबिनार्स हुए, उसका एक बाज़ाब्ता सलूशन ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं गुज़िश्ता साल से कम अज़ कम। साथ ही साथ हिंदुस्तान के अंदर पूरे हमारे इंडिया के अंदर एक और एजुकेशन सिस्टम चलता है, यानी जो असरी उलूम के साथ साथ अपना रिलीजियस एजुकेशन सिस्टम भी एक चलता है जो हर मज़हब का अपना होता है। यहाँ पर मुसलमानों के लिए पूरे हिंदुस्तान भर के अंदर तालीमी शोबे में मुसलमानों का एक तबक़ा, अगरचे 90% तबक़ा स्कूल्स और कॉलेजेस और मॉडर्न एजुकेशन की तरफ जाता है, लेकिन 10% ऐसे अफराद मौजूद हैं जो इस मदरसे को जाते हैं और मदरसा फील्ड यानी इख्तियार करते हैं, वो रिलीजियस स्टडीज़ में दिलचस्पी रखते हैं। और ये हिंदुस्तान भर के अंदर हज़ारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में मदारिस आज मौजूद हैं जो हिंदुस्तान को एजुकेटेड बनाने में, हिंदुस्तान को एक महज़्ज़ब तरीन मुल्क बनाने में बड़ा रोल अदा कर रहे हैं। ख़ास तौर पर स्कूल्स का जो काम होता है वो शहरों के अंदर होता है, मुतमव्विल लोगों के दरमियान होता है, दरमियानी तबक़े के लोगों के दरमियान होता है। लेकिन मदरसों का रूल जो है वो कोई इनकार नहीं कर सकता कि वो बिल्कुल ऐसे इलाक़ों में जहाँ स्लम बस्तियाँ होते हैं, जहाँ पर लोगों के लिए खाने को खाना सही तौर पर नहीं होता है, वैसे मकामात पर मदरसे वाले पहुँचते हैं और वहाँ पर बच्चों के एजुकेशन के लिए उनके लिए इदारे कायम होते हैं और उनको उमूमी तौर पर 95% जितने मदारिस हैं ये तमाम फ्री ऑफ कॉस्ट, यानी 1 रुपया लिए बग़ैर ये लोग यानी वहाँ पर पढ़ाई कराते हैं। और इनका जो फंडिंग और इनकी माशियात जो इनकी यानी जो फाइनेंशियल कंडीशन मदरसे जो चलाते हैं वो आम तौर पर लोगों के डोनेशंस पर, लोगों के अपने आतियात के ऊपर चलता है। तो इस वक्त हम देख रहे हैं कि कोरोना वायरस के दौर में मदरसा सिस्टम बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है। मदारिस चाहे यानी हम महल्लेवारी सतह के हों या फिर आप अगर पूरी ज़िला वारी सतह के हों या फिर पूरे अपने शहर और अपनी तकरीबन पूरे हिंदुस्तानी सतह के मदारिस हों, इनके अपने यानी चुनिंदा मदारिस को छोड़कर बहुत सारे मदारिस मुतासर हुए हैं, जिसके अंदर सबाहिया हो,
جو مساجد میں صبح فجر کے بعد ہوتے ہوں یا مسائی یا شام میں ہوتے ہوں یا ہمہ وقتی ہو یا پھر دارالاقامہ ہو، شہری علاقوں میں ہونے والے مدارس ہو یا پھر اضلاع میں رورلز میں ہونے والے مدارس ہو، یہ پورے کے پورے بڑے شدید متاثر ہوئے ہیں۔ اچھا، ان کا متاثر ہونے کی وجوہات بھی دو وجہ سے متاثر زیادہ ہوئے ہیں یہ لوگ۔ تو ان کے متاثر، ایک تو تعلیمی اعتبار سے یہ متاثر ہوئے ہیں، اس لیے کہ عام طور پر جیسے آپ نے سنا ہے کہ مدارس میں پڑھنے والے بچے ایسے پیرنٹس کے پاس، ایسے گھروں سے آتے ہیں جہاں پر روزینہ یعنی ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس آن لائن پڑھنے کے لیے وہ تمام آلات مہیا نہیں ہوتے، اور پھر مدارس کے پاس اتنا سرمایہ نہیں ہوتا کہ وہ کس طریقے سے آن لائن تعلیم کو جاری رکھ سکے۔ یہ ایک بہت بڑا مرحلہ ہے جس کی وجہ سے مدارس کے تعلیم میں یعنی ایک رکاوٹ اور پھر ڈسکنٹینیو ہوئے ہیں بچوں کی تعلیم۔ دوسرے یہ ہے کہ مدارس، جیسے آپ نے سنا کہ اقتصادی طور پر لوگوں کے ڈونیشنز پہ چلتے ہیں، آج لوگوں کی اس پینڈیمک کی وجہ سے ان کا اپنا مالیہ بڑا متاثر ہوا، جس کی وجہ سے یہ اپنے ضرورت کے کام ہی بڑی مشکل سے انجام دے پا رہے ہیں، چاہے جائے کہ جا کر کے مدرسوں کو اپنا ڈونیشنز دے۔ ایسے حالات میں ایک نہیں کئی پرابلمز مدارس فیس کر رہے ہیں۔ ہم الجامعۃ الفاروقیہ، یہ پہاڑی شریف میں واقع ایک مدرسہ ہے، ایک جامعہ ہے جو تقریباً آج سے 27 سال پہلے قائم ہوا۔ اس مدرسے کے تحت ہم ایک سیمینار کرنے جا رہے ہیں کل، یعنی بروز جمعہ بعد نماز مغرب، اردو مسکن خلوت میں۔ یہ ہمارے اپنے حیدرآباد بلکہ جنوبی ہند کے عظیم پرسنالٹی اور مدارس کے ذمہ دار، اور خاص طور پر جامعہ نظامیہ کے شیخ الجامعہ کی نگرانی اور ان کی صدارت میں یہ حضرت مولانا مفتی خلیل احمد صاحب شیخ الجامعہ جامعہ نظامیہ کی صدارت میں یہ پروگرام ہوگا، اور دیگر ایسے افراد جو اس کے اوپر درد رکھتے ہیں، فکر رکھتے ہیں، اپنی رائے رکھتے ہیں، انشاءاللہ وہ سوسائٹی کے ویسے افراد انشاءاللہ شامل ہوں گے۔ خاص طور پر قابل ذکر اس کے اندر حضرت مولانا مفتی سید ضیاء الدین صاحب نقشبندی صدر مفتی جامعہ نظامیہ ہوں گے، مولانا سید بدیع الدین صابری صاحب صدر شعبہ عربی جامعہ عثمانیہ ہوں گے، مولانا ڈاکٹر سید علیم اشرف جائزی صاحب صدر شعبہ عربی مولانا آزاد یونیورسٹی ہوں گے، اور مفتی محمد قاسم صدیقی تسخیر صاحب امریکہ سے انشاءاللہ لائیو وہ بھی ہوں گے، ان کا بھی انشاءاللہ مقالہ اور ان کا بھی پریزنٹیشن ہوگا۔ اور پھر ساتھ میں محترم جناب مصطفیٰ علی سروری صاحب جو ایسوسیٹ پروفیسر ہیں مولانا آزاد یونیورسٹی میں شعبہ ترسیل عامہ کے، وہ ہوں گے، اور ناچیز میں بھی ہوں گا، میرے ساتھ مولانا ڈاکٹر عبدالعلیم صاحب یہ کنوینر ہے اس پورے پروگرام کے۔ کوشش اس بات کی ہے کہ ہر سیکٹر پر جب کام ہوا ہے تو اس سیکٹر کو کس طریقے سے برقرار رکھا جا سکتا ہے، اس کو کیسے اس دور کے اندر، کرونا کے اس بڑے طوفان کے اندر مدرسوں کو کس طریقے سے مضبوط رکھا جا سکتا ہے، کیا اس کے لیے محنت ہو سکتی ہے۔ عوام الناس، خاص طور پر ہمارا اپنا وہ طبقہ جو مدارس کو آج تک سنبھالا ہوا تھا، ان کی توجہ مدارس کی طرف پھر کیسے مبذول کی جا سکتی ہے، عوام الناس کو مدرسوں کی کیسی فکر کرنی چاہیے، اس عنوان پہ یاد رکھیں کہ کل جمعہ 16 جولائی بعد نماز مغرب اس عنوان کے اوپر کہ کرونا کے دور میں دینی مدارس کو درپیش چیلنجز، مسائل اور ان کا حل، اس عنوان کے اوپر اردو مسکن میں انشاءاللہ پروگرام ہوگا۔ آپ تمام حضرات سے، میں آپ میڈیا برادری سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ یہ ہر ایک کا معاملہ ہے، آپ حضرات کو اسپیشل انویٹیشن بھی ہے، ساتھ میں آپ حضرات دیگر افراد کو جو قوم کے ذمہ دار ہیں ان کو لے کر کے ضرور تشریف لائیں، بڑے علماء ہوں گے انشاءاللہ، اس کے ساتھ ہم اس مسئلے کا حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ میرے ساتھ ڈاکٹر عبدالعلیم صاحب ہیں، انشاءاللہ وہ آپ سے گفتگو کریں گے۔ Subscribe our channel and press the bell icon for updates.